वेलकम बैक नाज़रीन। जिंदगी कब इम्तिहान ले ले कुछ मालूम नहीं। ख़वातीन की जिंदगी का दायरा तंग क्यों कर दिया जाता है, इसका जवाब कभी नहीं मिला। क्यों ख़वातीन को शक की बुनियाद पर या गैरत के नाम पर मौत के घाट उतार दिया जाता है? क्या नाम निहाद गैरत के नाम पर ख़वातीन को मनो मट्टी तले पहुंचाने का हक किसी के पास है? कानून तो किसी भी शख्स को कत्ल करने की इजाजत नहीं देता, फिर क्यों महज शक की बुनियाद पर गैरत के नाम पर ख़वातीन को कत्ल कर दिया जाता है? ऐसी ही एक कहानी जो चौंका देने वाली है, आप भी जानिए। कोट मिठन में बिन मां के पली बच्ची को मामू ने गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। क्या 15 बरस की मासूम बच्ची के थे किसी के साथ शर्मनाक ताल्लुकात, या फिर मामू ने महज शक की बुनियाद पर खेली खून की होली? मेरा नाम हबीबुल्लाह साजिद है, मुरगई शहर का रहने वाला हूँ और यहाँ का मैं एक समाजी कारकुन हूँ। अभी 2-3 दिन पहले मुरगई शहर जो एक गांव है ज़िला राजनपुर का, वहाँ निहत्ते एक बच्ची को शक की शुबा में कत्ल कर दिया गया। ज़िला रहीमर खान से आने वाले उनके मामूजाद भाई जो यहाँ पे आए, एक यतीम बच्ची जिसकी वालदा भी नहीं है और उसका वालिद भी नशा करता है, वो बच्ची निहत्ती सोई हुई थी, आके उसके कज़नों ने उससे 7 फायर लगा दिए। अभी वो गिरफ़्तार तो हो गए हैं। पुलिस की ये भी मेहरबानी है, वो मुद्दाया आप खुद बनी हैं, लेकिन हमारी फिर इल्तिजा है हुकूमत पंजाब से और DPO से, इन लोगों को इबरतनाक सज़ा दी जाए और आइंदा आने वाले वक्त के लिए इनको इबरत का निशान बना दिया जाए। वज़ीर आला पंजाब से भी हमारी रिक्वेस्ट है कि वो DPO साहब को कहें और मुकामी पुलिस को कहें कि इन दरिंदों को सख्त से सख्त सज़ा दें। और हमारे शहर एक अमन का शहर था, लेकिन यहाँ पर ये जो अभी शक शुबा की बिना पे ऊपर आके कत्ल व गारक हो रहे हैं, इससे बचाया जाए। अभी शहर में मुकम्मल एक खौफ व हरास है कि एक 13 साल की बच्ची को 7 फायर उन्होंने मारे हैं। लिहाजा पंजाब हुकूमत से और ज़िला इंतज़ाम से हमारी इल्तिजा है कि इन दरिंदों को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। समाजी कारकुन के मुताबिक यतीम और मिस्कीन बच्ची को मामू और मामूजाद कज़न ने शक की बुनियाद पर कत्ल किया। पुलिस की तफ्तीश जारी है। मामू ने घर में सोई हुई बच्ची के जिस्म में दहती गोलियां उतार दी। नाम निहाद गैरत के नाम पर जो कत्ल व गारत की गई, उस पर हर शख्स सरापाए एहतजाज है। सैयद मुनव्वर हुसैन शाह, सदर मुस्लिम लीग नून ज़िला राजनपुर और यहाँ की यूनियन काउंसिलों के वाबस्ती का ताल्लुक़ है। ये लोग मेरा सिद्क़ दिल से एहतराम करते हैं। ये हाल ही में एक मुरगई में बच्ची की वफ़ात वाक़ई हुई है, उसमें जो बच्ची पे इल्ज़ाम लग गया था, उसको ज़िंदगी का अगर उनके वर्सा को पता था जो, और वो उसको मार देंगे और 100% इनको पता भी तो मार देंगे उसको, या किसी दारुल अमान में मुंतकिल कर देते, तो उस बेचारी की जो मासूम 13 साल की बच्ची थी, उसकी वालदा भी फौत हो चुकी थी, यतीम बच्ची थी, वालिद साहब भी उसकी मेहनत मजदूरी या दूसरे फसादों में फंसा रहता था, जो घर की माहौल के मुताबिक उसको ना सही खुराक मिल रही थी, ना उसकी कोई हिफाजत हो रही थी। तो बच्ची से जो अल्लाह और अल्लाह का रसूल जानता गलती हुई है नहीं हुई, तो उसमें बच्ची को बेदर्दी से कत्ल कर दिया है। इस बात का सिर्फ रंज है और हम भी बहैसियत मकामी सैयद और इंसानियत के नाते उस बच्ची के कत्ल होने के गम उससे में बराबर की शरीक हैं। अल्लाह ताला उसकी आखिरत में उसको अजर देगा। हमारी दुआ है अगर इसके वर्सा मुलव्वस ना होते तो उसको बचा सकते थे, उसे दारुल अमान में दाखिल करा देते। हम सिद्क़ दिल से और तह दिल से इसका एहतजाज करते हैं। उसके जितना जो कातिल हैं वो वहाँ के मकामी भी नहीं हैं, वो बाहर से आए हैं। उनकी रिश्तेदारी की बिना पर अगर मकामियों ने आके कत्ल की है, ये इंसानियत की तज़लील हुई है। हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। अल्लाह ताला उसको आखिरत उसकी संवारे, उसको शहीद का दर्जा नसीब हो। इलाके के सियासतदान के मुताबिक मासूम बच्ची को कत्ल करने वाले इलाके के नहीं थे, मासूम बच्ची के रिश्तेदार थे जिन्होंने महज शक की बुनियाद पर खून की होली। चेयरमैन आले मोहम्मद इत्तेहाद आल पाकिस्तान सैयद आबिद हुसैन जैदी, मैं इत्तफाक से विज़िट पर था। मैं अपने भाई सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब के डेरे पे आया और राजनपुर कोट मिठन मुरगई का मेरा दौरा था सादात के मिलने के हवाले से। तो मुझे एक दर्दनाक, एक दिलसोज
ایک واقعہ سامنے آیا. ایک بچی جس کی عمر 13 سال تھی، بڑی بے دردی سے اس کو قتل کیا گیا اور اس پر ناجائز یا جائز واللہ عالم بالصواب ایک الزام لگایا گیا جو سراسر غلط ہے. شرعاً اور قانوناً 18 سال تک بچی میچور نہیں ہوتی. 18 سال سے کم عمر کی بچی جو ہے ان کے ساتھ یہ واقعات بہت ہی ایک بری خبر اور برا ایک اثر پڑتا ہے عوام پر. اور میں ریکویسٹ کروں گا چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس آف پاکستان، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم، صدر پاکستان، اس طرح کے خدارہ جو واقعات ہیں اس کی روک تھام کی جائے. اور مقامی ایس پی صاحب کو میں گزارش کروں گا، احتجاجاً بھی کہوں گا کہ اس طریقے سے جو وارداتیں ہو رہی ہیں اس کو روکا جائے. اور یہاں کے جو معززین ہیں میں ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ عوام میں آگاہی دیں اور اس طرح کے واقعات نہ ہوں. میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی ہم سب لوگوں پر رحم و کرم فرمائے اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر شخص اس معصوم بچی کے قتل پر سراپا احتجاج ہے. اہل علاقہ کے مطابق 15 برس کی معصوم بچی کا کوئی قصور نہیں تھا. مقتولہ پر جو الزام لگایا گیا تھا وہ درست نہیں. ایسے سفاک ملزمان کو سزا ملنی چاہیے. ناظرین، ہر شخص غیرت کے نام پر ہونے والے قتل کی مذمت کر رہا ہے. عوام میں شعور آ جانا چاہیے کہ کسی کو بھی کسی کی جان لینے کی اجازت نہیں ہے اور محض شک کی بنیاد پر انسانی جان لینا کسی بھی صورت قابل قبول نہیں. غور سے سنیے گا کہ پولیس کی تفتیش میں کیا سچائی سامنے آئی ہے. یہ 15 سالہ ایک بچی سیمہ بی بی تھی جو عزت کے نام پر قتل ہوئی تھی، جس کے اوپر ایلیگیشن اور شک تھا کہ اس کے کسی نوجوان لڑکے کے ساتھ ناجائز مراسم تھے، جس کی وجہ سے اس کو اس کے ریلیٹیوز جو قریبی رشتہ دار ہیں، جن میں سے اس کے ماموں ہیں اور کزن ہیں، انہوں نے اس کو قتل کر دیا تھا، مرڈر کر دیا تھا. پولیس نے تقریباً 24 سے 48 گھنٹے کے اندر 2 ملزمان کو اریسٹ کر لیا ہے اور ہم نے ان کا جو ویپن آف افینس ہے اس کو بھی ریکور کر لیا ہے. پوری کوشش ہے کہ ہم ایک صحیح اور مضبوط کیس بنائیں تاکہ اس بچی کو اور اس کے جو ورثاء ہیں، لواحقین ہیں، ان کو انصاف مل سکے. اس کے علاوہ مزید ہم یہ بھی چیک کر رہے ہیں کہ اس کیس کے اندر کوئی اور لوگ بھی اگر اعانت کی حد تک انوالو ہیں تو ان کو بھی انصاف کے کٹہرے میں لا سکیں. پولیس کے مطابق 15 برس کی لڑکی کو ماموں اور کزن نے نام نہاد غیرت کے نام پر قتل کیا. ماموں کو شک تھا کہ اس کی بھانجی کسی لڑکے کے ساتھ ناجائز تعلقات میں ہے. 15 برس کی بچی کو سمجھانے کی بجائے محض شک کی بنیاد پر ناظرین، ماموں اور کزن نے محض شک کی بنیاد پر لڑکی کی زندگی چھین لی. ایسے سفاک قاتلوں کو سزا ملے گی تو ہی خواتین محفوظ ہوں گی. غیرت کے نام پر خواتین کا قتل بند ہونا چاہیے. ایسے جلادوں کو عبرتناک سزا دینی چاہیے تاکہ پھر کوئی لڑکی غیرت کے نام پر محض شک کی بنیاد پر قتل نہ ہو. یہاں وقت ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.